और इंस्पिरेशंस ढूंढता हुआ आज मैं हूँ इंडो पाकिस्तान लाइन ऑफ कंट्रोल पे इन थान विलेज एंड आई एम विद गोबा अली जी। और इन्होंने यहाँ जो बना रखा है उसको मैं मैजिक लैंड कहूँ, म्यूजियम कहूँ, ऑर्गेनिक फार्म कहूँ या फिर एक साइंटिफिक लैब। ये आदाब। शिकवा जुल्मत शब से अच्छा अपना हिस्से के दिए जलाते चलो, अली तेरे राह में कांटा बिछाते हैं उसे शम्मा दिखाते चलो। तो आज बिल्कुल दिल दुखने के बाद एक वीडियो बनाने पे मजबूर हुआ हूँ कि कल नहीं परसों मुझे कहीं से फ़ोन आया 117 नंबर से, बोला कि दूरदर्शन के बड़े बड़े लोग आपके पास आ रहे हैं, आपको ये सारी चीज़ें को वीडियो बनाएंगे, कवरेज करेंगे। तो मैं बहुत खुश हो गया। मतलब इस चैनल का नाम ही दूरदर्शन यानी था, बहुत दूरदर्शन के लोगों का परेशानियाँ या जिसने मेहनत किया है वो सारे कवरेज करने के लिए पूरा देश में माना जाते हैं। दूरदर्शन एक वफादार चैनल। मुझे बहुत खुश हुआ। मैंने सोचा हो अब दूरदर्शन वाला हम जैसे एक गरीब आदमी का नाम लेके कहीं से आ रहा है। तो इंतज़ार किया, मैंने सोचा अब मैं थोड़ा सफाई भी किया, मैंने 2 दिन इंतज़ार करते रहा। अब मैंने सोचा उनका खिदमत में ये क्या करें। मुझे बहुत मतलब इतना खुशी हुआ होने के बाद मैंने अब ये सारी चीज़ें मैंने तैयारियाँ की। देखिए जी, ये है अंजीर, ये अखरोट, ये अंगूर, ये भी एक वैरायटी है अंगूर, ये भी अंगूर, और ये एप्पल, ये कस्टर्ड एप्पल, ये जापानी फल, ये अंजीर, ये खुबानी और अखरोट, और इसको कहते हैं क्या कहते हैं, इसका नाम मुझे नहीं आते हैं। तो ये अखरोट, और इसमें अब्र नाशपाती वगैरह नहीं है। तो मैंने सोचा अब मैं सारी चीज़ों की खिदमत करेंगे। अब खतक देखो, मैंने यहाँ पर खतक भी तैयार करके मैंने रखा। अब मैं खिदमत करूँगा इतना दूरदर्शन के, वो भी नेशनल चैनल का। तो मुझे बहुत खुशी हुआ। तो इंतज़ार करते रहा, तो कोई नहीं पहुँचा। कल भी इंतज़ार किया, नहीं आया। आज भी दिन भर इंतज़ार किया, नहीं आया। उसके बाद मैं फ़ोन पे बहुत बार कोशिश किया, तब भी नहीं, फ़ोन ही नहीं ले रहा था, नहीं हो रहा था। मैंने सोचा यार ये क्या परेशानी हो गया। तो अभी मुझे पता चला कि ये आके उधर कहीं जाके बॉर्डर में जाकर कोई किसी बच्ची से या किसी जिससे भी एंट्री लिया वो चला गया। तो मुझे बहुत दुख हुआ है, या तो कहना नहीं चाहिए था। तो दूरदर्शन जैसे बड़े चैनल जब, अब क्या कहेंगे, तो बहकाव में आते हैं, तो फिर बाकी लोग पॉलिटिकल के लोग तो आएंगे ही आएंगे मेरे हिसाब से। क्योंकि आज तक जब ये रोड आप सब देख रहे हैं, सबसे पहले यही पासिंग जो हमारे घर के पीछे पासिंग प्लेट होता था, उस पासिंग प्लेट से आगे जाते थे गांव के अंदर टूरिस्ट या लोग। तो ये गांव इतना दुखित गांव है जिसका औरतें पूरा पाकिस्तान रह गया, बच्चे पाकिस्तान रह गया, हर घर में एक एक लोग इस गांव में रह गया। तो आज भी वहाँ से यहाँ देख के रो रहे हैं, वहाँ यहाँ से वहाँ देख के रो रहे हैं। बहुत दुखित कहानी। और ये सारे घरें खंडर पड़े हुए हैं जो यहाँ इस गांव से जो लोग भाग के चला गया। तो ठंग और चुलुंग का असल टूरिज़म के लिए एक तारीखी गांव है, जो कि दोनों गांव खाली होके पाकिस्तान की तरफ चला गया। तो टूरिस्ट बॉर्डर देखने के लिए आते हैं, आने के बाद बॉर्डर के लोगों को भी देखेंगे। उसके बाद टूरिस्ट वो शख्सियत है जिनके टैक्स से हम जैसा गरीब यहाँ पर दाल रोटी खा रहे हैं। तो वो टूरिस्ट वही जानने की कोशिश करने के लिए आते हैं कहाँ पर दूर दराज इलाकों में क्या हमारा टैक्स सही जगह पे पहुंचते हैं या नहीं पहुंचते हैं। तो आज हम सीना तान के कहते हैं, जैसे कि नरेंद्र मोदी सरकार ने आज का डेट में कोई फैसिलिटीज़ देने में कसर नहीं छोड़ा। हर बॉर्डर में रोड, हर जगह में मेटेलिंग, हर जगह में। तो ये सारे चीज़ें देखने के बाद शायद मेरे ख्याल में हमारा टूरिस्ट का सीना चौड़ा हो जाएंगे कि हो इस गांव में लोग खुश है, आखिरी बॉर्डर पर सब प्यार मोहब्बत से जी रहे हैं। ये देखकर वापस चला जाता, देश के लिए एक संदेश मिल जाता।
لیکن اسی طریقے سے دوردرشن کو جیسے مجھے پہلے آنے کے لیے کہا، انتظار کرنے کے لیے کہا، 2 دن انتظار کیا، وہیں سے چلا گیا، اسی طریقے سے بھی یہ روڈ جب پہلے ادھر ہوتا تو گاؤں کا بیچوں بیچ جاتا، لوگوں کو سے پوچھتا آپ کو وہاں کون ہے، کوئی کہتا کہ میرا ماموں ہے، کوئی کہتا میرے پاپا ہے، کوئی کہتے میرا ممی ہے. یہ سن کر ٹورسٹ کا دل پگھل جاتا. لیکن ایک سازش کے تحت بالکل اس گاؤں کو چھپا کر سیدھا اوپر سے ایک روڈ اور ہمارا سکول کو بھی برباد کر کے، جو کہ آرٹیکل 77-78 میں کہتے ہیں کہ سکول سے 100 میٹر پہ تو مطلب آبادی دہ نہیں ہونا چاہیے، لیکن جب یہاں پہنچا تو وہ قانون بالکل غائب کر دیا اور سکول کو توڑ کر، اور ہمارا پبلک کا گورن جو کہ اس سے پہلے ہم خود اپنا محنت سے بنایا ہوا گورن، اس گورن کا نام پہ تھنگ جیسے چھوٹی گاؤں کی ٹیم کرکٹ میں ہو یا والی بال میں ہو پورا نگرا بلاک میں فرسٹ آتے تھے. لیکن آج 2 سال ہو گیا ہمارے چھوٹا گاؤں سے کسی قسم کی ٹیم تک نہیں بنتے ہیں. یہ جو حرکت جو ہوا ہے تو میں نے سوچا یار یہ غلط ہوا. اب ایسے چیزوں کے لیے دوردرشن جیسے چینل آ کے وہ یہاں غلط ہو رہا ہے یہاں صحیح ہو رہا ہے، یہ دیکھنے کے لیے آئیں گے، شاید دیکھیں گے، پھر آگے براڈ کاسٹ کریں گے یار اس گاؤں کا اندر ایسا ہو رہا ہے. تو ہم اس امید میں تھا کہ دوردرشن آنے کے بعد ہمارا کچھ سچائیاں سامنے آئیں گے، لیکن بدقسمتی سے ایسا ویسا کچھ نہیں ہوا. لیکن اس میں جو جیسے دوردرشن جیسے ڈپارٹمنٹ ہو یا جیسے میں کہتے ہیں میرا اپنے دل کی سوچ ہے کہ جیسے ایجوکیشن ڈپارٹمنٹ کے میں ایک ٹیچر ہو، ایک پروفیسر ہو یا ایک لیکچرر ہو، بہت سچی دل اور ایمانداری ہونا بہت ضروری ہوتا ہے. تو ویسے جیسے کہ ایک میڈیا بھی، ایک جرنلسٹ بھی سچا اور ایمانداری ہونا بہت ضروری ہوتا. لیکن مجھے بہت افسوس ہوا، بہت دکھ ہوا کہ آیا اور چلا گیا. پھر میرے یہ جو محنت جتنا میں نے آپ کا خدمت کے لیے جو کیا تھا وہ سارے چلا گیا ضائع. اس لیے میں دکھ بھرے میں نہیں تو بہت سارے لوگ آپ سب جانتے ہیں. ایک بار جب گورنر صاحب آئے تھے، گورنر صاحب آنے کے جب میں لے پہنچا تو پون کوتوال صاحب کے پاس پہنچا تو ارے آپ یہاں پر پہنچا ہے، گورنر صاحب آپ کا وہاں جا رہا ہے. میں نے کہا سر میں تو نہ گواہ ہوں نہ نمبردار ہوں. نہیں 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 آپ کو میوزیم کو، آپ کو گارڈن کو دیکھنے کے لیے پکا جائے گا، آپ واپس چلا جاؤ. میں گورنر صاحب کو یہاں سے میں نے بتا کے بھیج رہا ہوں. دوسرا دن میں دوڑ کے یہاں آیا، آ کے اب اس طرح انتظار کرتے رہا. میں نے سوچا گورنر صاحب آئے گا آئے گا آئے گا، لیکن گورنر صاحب بھی یہاں نہیں آیا. اب میں کیا کہیں گے، تو یہ ہر کچھ جگہ سے گوالی کو چھپا لو، گوالی کو ہی دبا لو، بس ہمارا باقی سارے مقصد ختم. اس طریقے سے ان گنت کہنے کے لیے ہے. لیکن میں نہیں سمجھتے ہمیں کبھی کسی کو شکایت کریں گے، کبھی میرے ساتھ یہ ہو رہا ہے، میرے ساتھ وہ ہو رہا ہے، میں یہ کہیں گے تو شاید وہ بھی اور بڑھ چڑھ کر میرے خلاف کہیں گے. تو ہم لڑتے رہیں گے یا کام کریں گے. تو میرا مقصد یہ ہے میں محنت کرتے رہو، کام کرتے رہو. تو اپنا آپ کام کسی کو دکھانے کے لیے نہیں ہے، کسی سے لینے کے لیے نہیں ہے، صرف کام اپنا شریر کو مینٹین رکھنے کے لیے. تو اس طریقے سے جو اب میں 2-4 چیزیں میں آپ کو بتا دوں تو میرا مقصد ہی اب سب کو معلوم ہے کہ سن 1971 کا جہاں میں میرے ممی پاپا پاکستان چلا گیا تو میرے دیکھ بھال، میرے پرورش سب کچھ انڈین آرمی اور بالخصوص لداخ سکوٹ سے ہوا ہے. تو میں نے ایک کویتا بنائی تھی، میں کویتا سنا لیں. سلام محبت بھارتی فوج کو، محنت سے یتیموں کو پالنے کا سوچ کو، چوٹیوں کا سر پہ مسکرانے کا ہوش کو، ضرورت پہ طاقت دکھاتے ہیں دوش کو، مصیبت میں اٹھاتے ہیں غمگین کی بوجھ کو، محبت سے تبدیلی کراتے ہیں سوچ کو، چمکا کے رکھیے کھیلتے ہوئے روز کو، مضبوط بنا لو دوستو بھارتی فوج کو، علی تم حوصلہ دیتے رہو سینا کے جوش کو. تو اس طریقے سے جو ایک کویتا اور بھی میں آپ کو سنا لوں. اب جب کویتا کا لائن میں آئے تو ایک کہتے ہیں ہم آپ کو اپنے آپ کو امن امان رکھتے ہیں، دل و جگر میں ہندوستان رکھتے ہیں، پروتوں پہ رکشا کرتے ہیں، ان جوانوں کو ہم سمان رکھتے ہیں،
जिन्होंने अपने लहू से सिंचा है इस गुलिस्तान को, उन शहीदों पर हम ईमान रखते हैं कि क्या कानून, क्या संविधान बना दिया। घर, अब मैं इसे घर बोलूं, साइंटिफिक लैब बोलूं, म्यूजियम बोलूं या फिर बोलूं मैजिक वंडरलैंड, मतलब आप ही डिसाइड करो ये चीज तो। क्योंकि जो बच्चा 5 साल की उम्र में इंडिया में रह जाए और उसकी पूरी फैमिली पाकिस्तान में रह जाए, उस बच्चे पे क्या बीती होगी। ये स्टोरी, ये पूरा वहां तक से लेके यहाँ तक का सफर, बहुत सारी चीजें मैं आप लोगों को इस वीडियो में दिखाने वाली हूँ, तो एंड तक बने रहे ना, क्योंकि आपको एक बहुत ही खूबसूरत बातें पता चलने वाली है हमारे इंडिया के बारे में और इस जगह के बारे में। तो स्टे ट्यून टिल द एंड। गोवाली जी है, गोवाली जी तो अभी कल ही ले चला गए थे। वो नहीं अभी मिल नहीं पाएंगे। मिलेंगे, नहीं मिलेंगे। अरे यार, हम लोग इतनी दूर से आए थे उनसे मिलने के लिए, लेकिन हम देख सकते हैं इन्होंने यहाँ पे क्या बनाया हुआ है। हाँ जी मैम, बिल्कुल देख सकते हो। यहाँ देखो फिश फार्मिंग है और ऊपर ये म्यूजियम है। तो हमारे साथ साथ ये लोग अगर यहाँ पे आते हैं थांग विलेज में, तो वो ये लोग भी आ सकते हैं। हाँ हाँ, वो आ सकती, कोई बिल्कुल भी आ आ सकती है, सकती। कोई भी आ सकती है, क्या बात। सभी के लिए। यहाँ के लोगों से बातचीत करने के बाद मुझे पता चला कि 5 साल की उम्र में ये अकेले इंडिया में रह गए थे और इन्होंने इंडियन आर्मी को ही अपना माँ और बाप मान लिया था। बहुत सपोर्ट किया इन्होंने इंडियन आर्मी को उस वक्त भी और आज भी। तो लगभग 45 साल का ये सफर रहा है। एक वक्त आया था 2015 में जब ये अपनी फैमिली से जाके मिले थे, तो कुछ झलकियां आप हल्की सी इनकी देखिए। मुबारक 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 मुबारक। आ गए होंगे क्योंकि इतना इमोशनल सीन, इतना इमोशनल ये सफर किसी इंसान का रह सकता है, मैं तो ये भी नहीं सोच सकती थी। लेकिन बाय गॉड, साथ ही साथ इन्होंने अपने सफर को ना इतना खूबसूरत बनाया, क्योंकि लद्दाख एक ऐसी जगह है जहाँ पे पेड़ पौधे उगना नामुमकिन है, लेकिन आप देख सकते हैं यहाँ पे कितने अलग अलग तरीके के फूल, पेड़ पौधे, और यहाँ पे एक पेड़ तो ऐसा है जिसके एक ही पेड़ में से इतने अलग अलग तरीके के फ्रूट्स निकल सकते हैं। तो 1971 में जब गोबा अली जी यहाँ पे थे, तो उनके माता पिता पाकिस्तान में रह गए और वो अकेले यहाँ पे रह गए। और जब वो धीरे धीरे बड़े हुए ना, उन्होंने इंडियन आर्मी की इतनी हेल्प करी और वो अपनी घर की छत से ना, मैंने एक कविता बनाया था, मीडिया आया तो बाहर आया, गुर्बत फना का पुकार आया, तारीख में चराग का असर आया, आप आया तो यहाँ पर बाहर आया। तो मीडिया नहीं आया तो मैंने कहा अपने आप को लगा दिया। मैंने सोचा मीडिया को लगाने वाला था, अब मीडिया यहाँ नहीं आया। तो अब मैं यहाँ से आपको दिखाने चलता हूँ 23 अक्टूबर 2024 का आज का वीडियो है। तो अब मैं इस वक्त अब मैं जा रहा हूँ आपको थोड़ा सा गार्डन दिखाने के लिए। भाग लिया क्योंकि नहीं तो ये बच्चे क्या है रास्ते में है तो बच्चे ये तोड़ देते हैं। तो इस तरीके से अभी मैं आपको दिखाऊंगा अंगूर। आप देख रहा होगा, देखिए ये 23 अक्टूबर को ये अंगूर जो लगा हुआ है, तो ये सारे आप देख रहा होगा, ये देखो ये अंगूर लगा हुआ है। ये जो मैंने कहा दिखाया था ना आपको केस्टर्ड एप्पल, ये है केस्टर्ड एप्पल, शायद आप देख रहा होगा, ये है केस्टर्ड एप्पल जो लगा हुआ है, ये है जी केस्टर्ड एप्पल। इस तरीके से हम कभी भी ये नहीं सोचते हैं कि कहीं हम किसी के ख़िलाफ़ कुछ करते रहें। आपसे भी मेरी अपील है, कहीं हम किसी के ख़िलाफ़ करते रहेंगे तो हम लड़ते ही रहेंगे। तो कभी भी इंसान को, लेकिन ये बात जो मैं लड़ने के लिए नहीं बोल रहे हैं, मुझे बहुत दुख हुआ तो मेरा दिल नहीं मानते हैं कि यार कह ही दो, क्योंकि हमारा एक मिसाल होते हैं, जब कहेगा नहीं तो सुनेगा नहीं। क्योंकि एक दूरदर्शन जैसा एक बहुत बड़ा इदारा आके यहाँ देश को अगर कोई राह मिल रहा है, यहाँ पर कोई सच्चा आवाज़ दुनिया को पहुँचा रहा है, तो आज तक दूरदर्शन के ही ज़रिए पहुँचते रहा है। लेकिन आज मुझे बहुत दुख हो गया। खैर शिकायत नहीं है, ये मैं शिकायत नहीं कर रहा हूँ, मैं आप लोगों से अपील कर रहा हूँ कि मेरे हिसाब से मैं या तो अपना आप आता चला जाता तो कोई दुख नहीं है, क्योंकि आएंगे और चला जाएंगे। लेकिन मुझे 2 दिन इंतज़ार करवाया, इससे मुझे बहुत दुख हुआ। तो बस अब मैं यहीं से मैंने एक कविता बनाया था, मीडिया आया तो बाहर आया, गुर्बत फना का पुकार आया, तारीख में चराग का असर आया, आप आया तो यहाँ पर बाहर आया। तो मीडिया नहीं आया तो मैंने कहा अपने आप को लगा दिया। मैंने सोचा मीडिया को लगाने वाला था, अब मीडिया यहाँ नहीं आया।
تو اب میں یہاں سے آپ کو دکھانے چلتا ہوں 23 اکتوبر 2024 کا آج کا ویڈیو ہے. تو اب میں اس وقت جا رہا ہوں آپ کو تھوڑا سا گارڈن دکھانے کے لیے، کیونکہ میں نے سوچا لداخ میں اس طریقے سے خوبصورتی دیکھیں گے، خوش ہو جائیں گے. تو یہ آج 23 اکتوبر کا نظارہ ہے، تو ہم آپ کو یہ دکھاتے چلیں. ابھی میں نے آپ کو فروٹ دکھایا تھا، تو فروٹ پلیٹ پہ دکھائے تو آپ سوچیں گے کہ یہ تو کہیں سے لایا ہوگا، شاید یہی سوچے گا. تو اس لیے میں آپ کو پیڑ کے سامنے لے کے چلتا ہوں. یہ فروٹس کہاں کہاں پر ہوتا ہے، دیکھیے یہ میں نے جو آپ کو فروٹ دکھایا تھا، کیونکہ یہ ہے جاپانی پھل. یہ دیکھو، یہ میں نے ابھی میں نے پولیتھین کا اندر یہ ڈھانک لیا، کیونکہ نہیں تو یہ بچے کیا ہے راستے میں ہے تو بچے یہ توڑ دیتے ہیں. تو اس طریقے سے ابھی میں آپ کو دکھاؤں گا انگور. آپ دیکھ رہا ہوگا، دیکھیے یہ 23 اکتوبر کو یہ انگور جو لگا ہوا ہے، تو یہ سارے آپ دیکھ رہا ہوگا. یہ دیکھو یہ انگور لگا ہوا ہے. یہ جو میں نے کہا دکھایا تھا نا آپ کو کیسٹرڈ ایپل، یہ ہے کیسٹرڈ ایپل، شاید آپ دیکھ رہا ہوگا. یہ ہے کیسٹرڈ ایپل جو لگا ہوا ہے، یہ ہے جی کیسٹرڈ ایپل. اس طریقے سے ہم کبھی بھی یہ نہیں سوچتے ہم کہ کہیں ہم کسی کے خلاف کچھ کرتے رہیں. آپ سے بھی میرا اپیل ہے، کہیں ہم کسی کے خلاف کرتے رہیں گے تو ہم لڑتے ہی رہیں گے. تو کبھی بھی انسان کو، لیکن یہ بات جو میں لڑنے کے لیے نہیں بول رہے ہیں، مجھے بہت دکھ ہوا تو میرا دل نہیں مانتے ہیں کہ یار کہہ دو، کیونکہ ہمارا ایک مثال ہوتے ہیں، جب کہے گا نہیں تو سنے گا نہیں. کیونکہ ایک دوردرشن جیسا ایک بہت بڑا ادارہ آ کے یہاں دیش کو اگر کوئی راہ مل رہا ہے، یہاں پر کوئی سچا آواز دنیا کو پہنچا رہا ہے، تو آج تک دوردرشن کے ہی ذریعے پہنچتے رہا ہے. لیکن آج مجھے بہت دکھ ہو گیا. خیر شکایت نہیں ہے، یہ میں شکایت نہیں کر رہا ہوں، میں آپ لوگوں سے اپیل کر رہا ہوں کہ میرے حساب سے میں یا تو اپنا آپ آتا چلا جاتا تو کوئی دکھ نہیں ہے، کیونکہ آئیں گے اور چلا جائیں گے. لیکن مجھے 2 دن انتظار کروایا، اس سے مجھے بہت دکھ ہوا. تو بس ہاں، ایک چیز میں آپ کو بتانے جا رہا ہوں کہ یہاں جو بھی اس سیزن میں سرکاری پولیس کے بڑے افسر اور سرکاری لوگ جن کو روکنے کی ہمت نہیں ہوتے ہیں، وہ سب ادھر آتے ہیں، آ کر دیکھتے ہیں، دیکھنے کے بعد خوش ہو کے چلے جاتے ہیں. لیکن آج تک مجھے یاد نہیں کہ ہمارے ہی علاقے میں 70 سے 80 ٹیکسی ہوگا، تو آج تک کوئی ایسا ٹیکسی یہاں نہیں آیا کہ سیدھا آیا. یہ اوپر جو آپ روڈ دیکھ رہے ہیں، یہ جو اوپر آپ دیکھ رہے ہیں، یہاں سے روڈ بنا ہوا ہے، اسی روڈ سے آتے ہیں اور اسی روڈ سے چلے جاتے ہیں. تو مجھے تو خوشی ہے، کیونکہ مجھے صرف اپنا کام میں لگے رہنے کا، اپنا کام کرنے کا مجھے ٹائم ملتا ہے. لیکن ٹورسٹ مایوس ہو کے چلے جاتے ہیں، کیونکہ اوپر سے آیا، بارڈر دیکھا، ایک فوٹو کھینچا، واپس چلا گیا. بھائی یہاں پر کچھ نہیں ہے. اگر اس گاؤں کا اندر آ جاتا تو سب سے پہلے یہاں اس گارڈن میں گھومتا، دیکھتا، ٹورسٹ خوش ہو جاتا، بچے خوش ہو جاتا. اس کے بعد گاؤں کا اندر چلا جاتا تو گاؤں کے لوگوں کا دکھ درد سن لیتا، پھر لوگوں کا دال روٹی ہو جاتا، لوگوں کا گزارا ہو جاتا. لیکن آج کا ڈیٹ میں بس کچھ نہیں. ٹورسٹ آیا، اوپر سے گیا، آیا، نہ گاؤں والوں کو 10 روپے کا فائدہ ہے، نہ کسی کے ساتھ کوئی لین دین ہے. تو ہوٹل 2-4 ہوٹل چلتے ہیں، وہ تو ہر کہیں بھی لگا لو وہ چلے گی، جہاں ہوٹل ہے وہاں کھانے کو آئیں گے. تو بس اب میں آپ سے اجازت لیتے ہیں. شاید آپ لوگوں کو اچھا لگے یا نہ لگے، یہ میرے دل کی آواز ہے. میں جب بھی سوچتے ہیں، جب پردہ نہیں، جب کوئی خدا سے بندوں سے پردہ کرنا کیا، تو جب یہ بھی ہم ہر وقت سوچتے ہیں، ہم جب جو آدمی خدا سے ڈرتا ہے تو اس کو خدا کے بندوں سے ڈرنے کا ضرورت نہیں ہے. یہ میرا سوچ ہے. تو میرے دل میں آتے ہیں، میں کہتے ہیں، میں جو اپنا محنت کا کھانا پسند کرتے ہیں،
اگر ٹورسٹ آئیں گے، ٹورسٹ پیسہ دیں گے، ٹورسٹ کے پیسے سے ہم زندہ رہیں گے تو پھر اپنا کچھ نہیں ہوا نا. اس لیے آپ لوگوں سے اپیل ہے کہ کسی کے پیچھے کسی اور کا روزی کھانے سے بہتر اپنا روزی کھانے کا عادت کرو. لیکن یہ صرف ہم آپ کو ایک نصیحت کے طور پر کر رہا ہوں، یہ شکایت نہیں ہے. یہ میرے لیے مجھے یہ سارے کام کرنے کا موقع ملا، میں تو خوش ہوں. لیکن حالات آپ دیکھ رہے ہیں تو یہ صحیح نہیں ہے. شکریہ، خدا حافظ.